बुलबुल गुलशन कुरान है, हम फुरकत गम से परेशान है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, उम्मीद है आप बखैर आफ़ियत से होंगे। आज के सबक में हम तख्ती नंबर 15 को पढ़ने वाले हैं। बहुत दिनों के बाद आज तख्ती नंबर 15 आपके सामने लेकर हाजिर हुआ हूँ। तो चलिए बिला ताख़ीर अपने सबक को शुरू कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 15 हरूफ क़मरी व हरूफ शमसी। तख्ती नंबर 15 में हरूफ क़मरी व हरूफ शमसी के बयान को हम पढ़ेंगे। अलिफ लाम, इस सबक को आप बगौर समाअत फरमाएँ। अलिफ लाम अगर हरूफ क़मरी के शुरू में हो तो सिर्फ़ लाम पढ़ा जाएगा, अलिफ को न पढ़ेंगे। जैसे वल क़मरी, यहाँ पे लिखा है अलिफ लाम। अलिफ लाम अगर हरूफ क़मरी के शुरू में हो तो सिर्फ़ लाम को पढ़ा जाएगा, अलिफ को न पढ़ेंगे। जैसे वल क़मरी, हरूफ क़मरी 14 हैं। बा, जीम, हा, ख, ऐन, गैन, फ़ा, क़ाफ, काफ, मीम, वाव, हा, हमज़ा, या। ये 14 हरूफ है। इसको आप याद कर लें और हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि आपको याद हो गया कि नहीं हो गया। और अगर याद हो जाए तो हमें लिख कर भी भेज दें कि हरूफ क़मरी और हरूफ शमसी क्या क्या है। तो ये इसको हम पढ़ लेंगे। बा, जीम, हा, ख, ऐन, गैन, फ़ा, क़ाफ, काफ, मीम, वाव, हा, हमज़ा, या। ये हरूफ क़मरी है। अलिफ लाम, ये हरूफ क़मरी का बयान तो ख़त्म हो गया। हरूफ क़मरी में ये कहा गया है, देखिए हरूफ क़मरी का मश्क दिया है 2 लाइनों में। वल क़मरी, अलिफ लाम अगर हरूफ क़मरी के शुरू में हो। हरूफ क़मरी में यहाँ पे देखिए बड़ी काफ है, यहाँ पे बड़ी काफ है। हरूफ क़मरी, हरूफ क़मरी के शुरू में क्या है? लाम भी है और अलिफ भी है ना। हरूफ क़मरी काफ है, उसके शुरू में अलिफ और लाम है। तो क्या कहा गया है? अलिफ लाम हो तो हरूफ क़मरी के शुरू में अगर अलिफ लाम हो तो सिर्फ लाम पढ़ा जाएगा, अलिफ को नहीं पढ़ेगा। जैसे वल क़मरी, देखिए हरूफ क़मरी के शुरू में अलिफ भी है, लाम भी है, लेकिन हम अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, सीधे वाव को लाम में मिला के पढ़ देंगे। वल क़मरी, वल यतामा, या है यहाँ पे हरूफ क़मरी या है, तो अलिफ भी है, लाम भी है, तो हम अलिफ को नहीं पढ़ेंगे बल्कि सीधे वाव को लाम में मिलाएंगे। वल यतामा, वल अक़रबीना, देखिए ये अलिफ लाम जो है तो हमज़ा बीच में आ जा रहा है। तो इसी तरीके से इस सबक को समझना है। मल क़ारिअतु, काफ से पहले, काफ हरूफ क़मरी, उससे पहले अलिफ लाम है, तो इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे, सीधे मीम को लाम में मिला देंगे। मीम लाम ज़बर मल, काफ अली ज़बर क़ा, मल क़ा, इस अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। हुमुल मुफ़्लिहूना, देखिए मीम है ना हरूफ क़मरी, तो इस हरूफ क़मरी के शुरू में अलिफ लाम भी है, तो इस मीम को सीधे लाम में मिला के पढ़ देंगे, इस अलिफ को नहीं पढ़ा जाएगा। हुमुल मुफ़्लिहूना वल क़मरी वल यतामा वल अक़रबीना मल क़ारिअतु हुमुल मुफ़्लिहूना। इस कायदा को हम समझ गए। इंशाअल्लाह कुरान शरीफ पढ़ेंगे तो इसको हम समझ कर पढ़ेंगे। दूसरे में है अलिफ लाम। अलिफ लाम अगर हरूफ शमसी के शुरू में हो तो अलिफ और लाम को न पढ़ेंगे। हरूफ क़मरी में यह था कि अलिफ लाम अगर हरूफ क़मरी के शुरू में हो तो सिर्फ अलिफ को नहीं पढ़ा जाएगा, और शमसी में क्या है कि दोनों को नहीं पढ़ेंगे, अलिफ को भी नहीं पढ़ेंगे, लाम को भी नहीं पढ़ेंगे, बल्कि बाद वाले इन दोनों के बाद जो हरूफ शमसी का हरूफ है उससे मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे वशमसी, हरूफ शमसी भी 14 है। ता, सा, दाल, जाल, रा, ज़ा, सीन, शीन, साद, ज़ा, ता, ज़ा, लाम, नून। हरूफ शमसी का ये मश्क है, इसको आप बगौर समाअत फरमाएं। देखिए हरूफ शमसी, इज़ा शमसु, इज़ा शमसु, हरूफ शमसी, हरूफ शीन, शीन जो हरूफ है वो क्या है? वो हरूफ शमसी है। देखिए क़मरी में शीन ना है तो शमसी में शीन है, तो हरूफ शमसी है। हरूफ शमसी के शुरू में क्या है? अलिफ और लाम है, तो इस दोनों को नहीं पढ़ना है बल्कि जाल को सीधे शीन में मिलाकर पढ़ देना। जैसे इज़ा शमसु, इज़ा शमसु, कानन्नासु, देखिए हरूफ क़मरी में नून ना है, हरूफ शमसी में नून है, तो नून के बाद, नून से पहले अलिफ आया ना, अलिफ लाम अगर अलिफ है ना तो यहाँ पे अलिफ को नहीं पढ़ा जाएगा, सीधे काफ को नून में मिलाकर, नहीं ये नून है, ये नून है, कानन्नासु, देखिए नून है,
نون سے پہلے نون ہے، اب بیچ میں الف بھی لام بھی ہے، تو اس دونوں کو نہیں پڑھیں گے، سیدھے اس نون کو اس نون میں ملا کر پڑھ دیں گے، جیسے کانن ناسو۔ اسی طریقے سے یقول الرسول، یہاں پہ آپ دیکھیے قاف ہے، لام ہے، پھر اس کے بعد الف اور لام ہے، پھر را ہے، تو اس لام کو اس را میں ملا کر پڑھیں گے، اس لیے کہ را حروف شمسی ہے۔ حروف شمسی کے شروع میں اگر الف اور لام ہو تو دونوں کو نہیں پڑھیں گے۔ یقول الرسول اقیم الصلاۃ، میم ہے، اس کا دیکھیے الف بھی ہے لام بھی ہے، تو ان دونوں کو نہیں پڑھیں گے بلکہ صاد کو پڑھیں گے۔ صاد کیا ہے؟ حروف شمسی، اس کا مشق ہے اذا الشمس کان الناس یقول الرسول اقیم الصلاۃ۔ تو یہ آج کا ہمارا سبق ہے حروف قمری حروف شمسی کا۔ آئیے آج ہم تختی نمبر 16 کو بھی ایک ساتھ پڑھیں گے۔ تختی نمبر 16، لفظ اللہ کا قاعدہ۔ قرآن شریف میں جس طریقے سے ہم نے را کے بیان کو بتایا تھا کہ را کبھی پر کبھی باریک ہوتا ہے، اسی طریقے سے لفظ اللہ کا لام جو آتا ہے قرآن شریف، ان اللہ علی کل، ان اللہ سمیع اللہ، تو یہ جو اللہ کا لام ہوتا ہے اس کو کہیں موٹا پڑھنا ہے کہیں باریک پڑھنا ہے، تو اس کو موٹا اور باریک، موٹا پتلا کب پڑھنا ہے، اس قاعدے کو آج ہم اس سبق میں بیان کریں گے۔ تختی نمبر 16، لفظ اللہ کا قاعدہ۔ لفظ اللہ سے پہلے زبر یا پیش ہو تو لفظ اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے، زیر ہو تو لفظ اللہ کے لام کو باریک پڑھیں گے، باقی ہر لام باریک ہوگا۔ جو قاعدہ را کا ہے کہ را پر زبر یا پیش ہو تو را کو پر پڑھیں گے، زیر ہو تو را کو باریک پڑھیں گے، وہی قاعدہ لفظ اللہ کا بھی ہے۔ ان اللہ، ان اللہ، اللہ کے لام سے پہلے نون کے اوپر زبر ہے تو اس اللہ کے لام کو موٹا کر کے پڑھیں گے۔ دیکھیے اللہ کا لام لکھا رہتا ہے، اس سے پہلے جو حرف ہے اس کو دیکھنا ہے، جس سے ہم اللہ کے لام کو ملا رہے ہیں اس حرف کو دیکھنا ہے کہ اس حرف پہ کیا ہے، اگر اس پہ زبر یا پیش ہے تو اس کو موٹا کر کے پڑھنا، جیسے ان اللہ قال اللہ، دیکھیے لام پہ زبر ہے، اس کے بعد اللہ کے لام کو ملا رہے ہیں، قال اللہ، سمع اللہ، حدود اللہ، اللہ کا لام سے پہلے پیش ہے، اس اللہ کے لام کو موٹا کر کے پڑھیں گے، حدود اللہ، یرید اللہ، خلق اللہ۔ دیکھیے اللہ کے لام سے پہلے اس مثال کے اندر زیر ہے، جیسے دیکھیے اللہ کے لام سے پہلے لام کے نیچے زیر ہے، اس کو پڑھیں گے بل اللہ، دین اللہ، اللہ کے لام سے پہلے نون کے نیچے زیر، امر اللہ، اللہ کے لام سے پہلے را کے نیچے زیر۔ تو اللہ کا لام کا قاعدہ موٹا اور پتلا جب ہوگا، جب موٹا اس حالت میں ہوگا کہ اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش ہو، اور اگر زیر ہوگا تو اللہ کے لام کو باریک پڑھنا ہے، باقی ہر لام کو باریک پڑھنا ہے۔ ناظرین امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو، اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کر دے، چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دے اور اپنے دوستوں تک شیئر کر دے۔ شکریہ، جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء، السلام علیکم۔